बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ रियाज भट्टी और आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के अहम मामले पर। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बली की तहलील के बाद इलेक्शन में ताख़ीर से मुताल्लिक केस की समाअत करने वाला लार्जर बेंच तीसरी मरतबा टूट गया। आज बेंच के रुकन जस्टिस मंदुखेल ने खुद को अलग कर लिया। इससे कबल गुज़िश्ता रोज़ इसी बेंच के एक रुकन ने समाअत से माजरत कर ली थी, जिसके बाद 5 रुकनी लार्जर बेंच 4 अरकान पर मुश्तमिल रह गया था। लेकिन आज की समाअत से कबल जस्टिस मंदुखेल ने समाअत शुरू होते ही उन्होंने अपना नुक्ता बयान करने के लिए सबसे पहले बात की और उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता रोज़ के ऑर्डर में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने मुझसे मशावरत नहीं की और जो ऑर्डर लिखवाया गया वो खुली अदालत में नहीं लिखवाया गया और मैं समझता हूँ कि इस बेंच को मेरी ज़रूरत नहीं। उनका ये भी कहना था कि मैं खुद को इस बेंच में मिसफिट महसूस करता हूँ, इसलिए मैं समाअत का मज़ीद हिस्सा नहीं रहना चाहता। जस्टिस मंदुखेल ने अपने अल्फाज में ये कहा कि अल्लाह ही हमारे इस इदारे पर रहम करे। अब जस्टिस जमाल मंदुखेल की अलहदगी के बाद लार्जर बेंच 3 रुकनी मुश्तमिल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में समाअत कर रहा है। लेकिन समाअत से कबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट का एक इंतज़ामी ऑर्डर जारी किया गया था और वो इंतज़ामी ऑर्डर जस्टिस काजी फायज़ ईसा की जजमेंट से मुताल्लिक था, जो उन्होंने बुध के रोज़ अपने 3 रुकनी बेंच की सरबराही करते हुए दिया था। मेडिकल कॉलेजेस में हाफिज़ कुरान को इजाफी 20 नंबर दिए जाने वाले केस के मामले पर अज खुद नोटिस के मामले पर ऑब्जर्वेशन देते हुए जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने हुक्म दिया था कि आईन के आर्टिकल 184(3) के तहत अज खुद नोटिस के तमाम मुकदमात की समाअत मुलतवी कर दी जाए और नए रूल्स एंड रेगुलेशन बनने के बाद ही इन मामलात को ज़ेर बहस लाया जाए। उनका उस ऑर्डर में ये भी कहना था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अज खुद नोटिस लिए जाने का कोई तरीका कार वाज़े नहीं है। अज खुद नोटिस लेने और बेंच फिक्सेस करने के मामलात गैर शफाफ और गैर वाज़े हैं, लिहाजा नए रूल्स और प्रोसीजर बनने तक इन तमाम मुकदमात की समाअत मुलतवी कर दी जाए। अब आज ही इस मामले की इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से 2 सूबों में इलेक्शन मुलतवी करने के मामले पर समाअत करने वाले लार्जर बेंच की समाअत से कबल 2 घंटे पहले इंतज़ामी आर्डर के ज़रिए जस्टिस काजी फायज़ ईसा के उस जजमेंट को मनफी करार दे दिया गया। ऑर्डर में कहा गया है कि जस्टिस काजी फायज़ ईसा की जजमेंट 5 रुकनी लार्जर बेंच के फ़ैसले के ख़िलाफ़ है और ये 3 रुकनी बेंच फ़ैसला उस लार्जर बेंच की हुक्म के मुनाफी है, लिहाजा ये आइनी तौर पर दुरुस्त नहीं और ये मौजूदा सूरत हाल पर लागू नहीं होता। अब इंतज़ामी तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जस्टिस काजी फायज़ ईसा के इंतज़ामी उस आर्डर को रद्द कर दिया गया है, लेकिन आइनी और कानूनी माहिरीन इस बात पर हैरान हैं कि एक कोर्ट ऑफ लॉ के ऑर्डर को इंतज़ामी हुक्म किस तरह रद्द कर सकता है। बहुत से सीनियर माहिरीन का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच का फैसला सुप्रीम कोर्ट का इंतज़ामी आर्डर उसका मुतबादिल बिल्कुल नहीं हो सकता, लिहाजा जस्टिस फायज़ ईसा की जजमेंट और उनका आर्डर जो है वो अपनी जगह बरकरार है। बहरहाल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस मंदुखेल की लार्जर बेंच से अलहदगी के बाद जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल अहसन पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच के ज़रिए इलेक्शन में ताख़ीर से मुतल्लिक केस की समाअत करने का फ़ैसला किया है और उनका कहना है कि हम आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसला करेंगे। अब इस वक्त पाकिस्तान के आइनी हलकों में और समाजी शऊर रखने वाले शहरियों में ये बात ज़ेर गर्दिश है कि इतने अहम तरीन मामले पर फुल कोर्ट बनाने की बजाय चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने 9 रुकनी लार्जर बेंच बनाया था, तो उस वक्त भी हुकूमती जमातों और बाज़ कानूनी माहिरीन ने यह मुतालबा किया था कि इस अहम तरीन मामले पर फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए, लेकिन उस वक्त भी इस दरख्वास्त को रद्द कर दिया गया था और वो 9 रुकनी लार्जर बेंच के 4 जज साहिबान इस मामले से अलग हो गए थे और उसके बाद 5 रुकनी लार्जर बेंच इसकी समाअत करता रहा। लेकिन 5 रुकनी लार्जर बेंच में से मज़ीद 2 जजेस ने अपने आप को इस बेंच से अलग कर लिया, तो अब 3 रुकनी बेंच बाकी बचा है। अब आइनी माहिरीन इस बात पर बिल्कुल हैरान हैं
کہ دنیا بھر میں اہم ترین آئینی اور قانونی معاملے پر بڑے بینچز یا فل کورٹ تشکیل دیے جاتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ ججز کی دانش سے استفادہ کیا جا سکے اور ان کی آراء سے مستفید ہوا جا سکے، لیکن یہاں معاملہ اس سے کے بالکل برعکس ہے۔ 9 رکنی بینچ سے شروع ہونے والا معاملہ اب 3 رکنی بینچ تک آ پہنچا ہے، اور اب یہ 3 رکنی بینچ جب فیصلہ دے گا، اتنے اہم ترین معاملے پر دیا جانے والا فیصلہ یقینی طور پر متنازع ہوگا، کیونکہ نہ تو اس کو حکومت تسلیم کرے گی اور نہ ہی سیاسی اور آئینی حلقے اس کو تسلیم کریں گے، کیونکہ اس سے پہلے بھی حکومت اور دیگر حلقے اس بینچ کی تشکیل پر اعتراض کرتے رہے ہیں اور چیف جسٹس کے ساتھ بیٹھے ججز پر اعتراض اٹھائے گئے ہیں، لیکن اب چیف جسٹس بضد ہیں کہ وہ لارجر بینچ یا فل کورٹ تشکیل دینے کی بجائے ان 3 ججز کے ذریعے فیصلہ صادر کرنے والے ہیں۔ اور اس سے ابھی فوری طور پر یہ معلوم ہوا ہے کہ حکومتی سطح پر اٹارنی جنرل کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ وہ اس بینچ سے ایک مرتبہ پھر فل کورٹ بنانے کی استدعا کرے کہ معاملے کو فل کورٹ دیکھے اور وہ اپنی ججمنٹ دے۔ دوسری طرف پاکستان بار کونسل نے بھی یہ مطالبہ کیا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس اہم ترین معاملے پر فل کورٹ تشکیل دیں تاکہ وہ جو ججمنٹ دے وہ قوم اور آئینی حلقوں کے لیے قابل قبول ہو اور وہ قابل عمل ہو۔ لیکن حقیقت حال اس کے بالکل برعکس ہے۔ چیف جسٹس اس بات پر بضد ہیں کہ یہی 3 رکنی بینچ ہی اس معاملے کا فیصلہ کرے گا اور اس معاملے کی سماعت کر کے اپنی ججمنٹ دے گا۔ اب یہ معاملہ وزیر اعظم کے سابق مشیر مولانا طاہر اشرفی کے بقول بڑی خوبصورتی سے انہوں نے ایک جملہ کہا ہے کہ یہ معاملہ آئینی اور قانونی جنگ کا نہیں بلکہ ضد اور انا کا معاملہ ہے، اور ضد اور انا کی جنگ لڑی جا رہی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ ضد اور انا کی جنگ کا کیا ہوتا ہے، کیونکہ یہ اور اس سے پہلے بینچز جو 3 رکنی اور 4 رکنی بینچز جو فیصلے دے چکے ہیں، اس پر حکومتی پارٹیوں اور بعض غیر جانبدار آئینی ماہرین نے بہت سے اعتراضات اٹھائے ہیں اور قانون کی تشریح کے مختلف انداز سے انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے طرف سے دی گئی ججمنٹس کو یقیناً اعتماد کے فقدان کا ذمہ دار قرار دیا ہے۔ اب اس وقت جو سپریم کورٹ میں صورتحال ہے وہ ملک میں سیاسی صورتحال اور انتشار سے بالکل حساس اور ایک اہم نوعیت کی کیفیت بن گئی ہے، جو پورے ملک کے لیے باعث تشویش ہے، کیونکہ سپریم کورٹ واحد ادارہ ہے جہاں عوام کی داد رسی اور عوام کے انصاف کی آخری امید سمجھی جاتی ہے۔ لیکن وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف کے بقول کہ آج سپریم کورٹ میں اعتماد کا انتہائی فقدان دیکھا جا رہا ہے، اور اس وقت سپریم کورٹ کے اندر ججز ایک دوسرے پر اعتماد کرنے سے قاصر ہیں۔ چیف جسٹس کو اپنے ہی ججز پر اعتبار نہیں اور وہ لارجر بینچ تشکیل دینے سے کترا رہے ہیں۔ تو یہ صورتحال قوم کے لیے انتہائی تشویش کی باعث ہے اور یہ بہت ہی خطرناک حالات کی نشاندہی کرتی ہے۔ پاکستان میں سیاست تو انتشار کی نظر ہو ہی چکی تھی، لیکن اب جو منظم اور ڈسپلن ادارے تھے وہ بھی اس کی زد میں آ گئے ہیں۔ وہ گزشتہ چند سالوں کی افراتفری اور چند سالوں کی مبینہ جدوجہد کا نتیجہ ہے کہ آج پاکستان کے منظم ترین آئینی ادارے میں اس طرح کی یہ افراتفری دیکھی جا رہی ہے، اور خاص طور پر جسٹس جمال مندوخیل کی یہ ریمارکس کہ اللہ ہی ہمارے اس ادارے پر رحم کرے، یہ جملہ اور اس جملے کے پس منظر میں چھپے بہت سے عوامل عوام کے لیے انتہائی کرب اور تشویش کا باعث ہیں۔ تو دیکھنے والی بات یہ ہے کہ اب یہ 3 رکنی بینچ اپنی ججمنٹ دیتا ہے تو اس ججمنٹ کا کیا ہوگا، اس پر قوم کو، سیاسی پارٹیوں کو اور آئینی ماہرین کو کتنا اعتماد ہوگا۔ اس سے بہتر تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان اپنی ضد اور انا کو چھوڑ کر آئین پاکستان کی خاطر اور ملک کے وسیع تر مفاد میں لارجر بینچ کی بجائے فل کورٹ تشکیل دیتے اور معاملے کی صاف شفاف سماعت کے بعد فیصلہ صادر ہوتا جو یقینی طور پر تمام سٹیک ہولڈرز اور تمام سیاسی پارٹیوں اور عوام کو قابل قبول ہوتا۔ یہ 3 رکنی بینچ جو پہلے ہی متنازع ہو چکا ہے
اور جس پر پہلے ہی جانبداری کے الزامات عائد کیے جا چکے ہیں، اس کے فیصلے کی کوئی وقت نہیں ہوگی اور یہ فیصلہ تاریخ میں اپنا کمزور ترین فیصلہ لکھا جائے گا۔ تو تشویش کی بات یہ ہے کہ معاملات سدھرنے کی بجائے ہر لمحہ بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں۔ اگر اس ادارے میں بھی بگاڑ شروع ہو گیا تو پھر ہمارا کیا بنے گا اور پھر پاکستان کے فیوچر کا کیا بنے گا؟ یہ پاکستان کے باشعور شہریوں کے لیے تشویش کا باعث ہے۔ آپ بھی اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔